अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, अमीर अब्बास साहब की एक वीडियो है, आप मुलाहिज़ा फरमाइए। इसमें ट्रंप के वाले से काफ़ी सारी जो है वो आंखें खोल देने वाली एक तहकीकात है कि किस तरीके से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए ट्रंप के साथ किस तरीके से जो है वो हकायक शेयर कर रहे हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। इनकी नींदें अब हराम हो रही है, ये जरा सुने। मैं आज पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों से वादा करता हूं मैं, और एज अ पाकिस्तानी वादा करता हूं, एज अ खान साहब का वर्कर वादा करता हूं। इन्होंने तो हुसैन हक्कानी को हायर करके खान साहब के खिलाफ नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया था ना कि खान साहब एंटी वेस्ट हैं, एंटी अमेरिका हैं। लेकिन मैं सारे पाकिस्तानियों से वादा करता हूं, ये जितनी ट्वीट्स हैं, ये जितने मैसेजेस हैं, विद इन नेक्स्ट 24 आवर्स प्रेसिडेंट ट्रंप के करीब जो क्लोजेस्ट लोग हैं, जो उनकी फैमिली मेंबर्स हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप तो जारी बात है अगले 2-3 दिन बिजी होंगे, ये सारे ट्वीट्स, ये सारे मैसेजेस उनके टेबल पर होंगे और वो लोग ये देखेंगे और वो लोग ये वीडियोस भी देखेंगे। ये मेरा आप लोगों से सबसे वादा है कि सारे बिलावल का, मरियम का, एहसन इकबाल का, जितना के लोगों के जिन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप के खिलाफ कोई स्टेटमेंट दिया था, कोई वीडियो बनाई थी, कोई ट्वीट किया था, हमारे पास सारी चीजें हैं। और ये प्रेसिडेंट ट्रंप के क्लोजेस्ट एसोसिएट जितने भी प्रेसिडेंट ट्रंप की फैमिली है या रिपब्लिकन नेशनल कमेटी के सीनियर मेंबर्स हैं, उन तक मैं सारा पहुंचाऊंगा। उनको बोलूंगा कि ये लोग बैठे हुए हैं इस वक्त गवर्नमेंट में, और आगे आपने आप प्रेसिडेंट ट्रंप को, आपको पता है जब वो देखेंगे ना कि प्रेसिडेंट ट्रंप के ऑलरेडी जो इवन रिपब्लिकन ने भी जो प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में बातें की थी ना, वो सारे फारिग होकर साइड पे बैठे हुए हैं। लेकिन ये चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारे मैसेज मेरा पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों से वादा है, अगले 24 घंटे में ये सारी चीजें वो देखेंगे, उन तक पहुंचेगी नहीं, वो देखेंगे इंशाल्लाह। ये पूरे पाकिस्तानी अमेरिकन पिछले 2.5 साल से इस पे काम कर रहे हैं, ठीक है। और इस वक्त जो सबसे ज्यादा जो लीड कर रहे हैं वो पाकिस्तानी अमेरिकन फिजिशियंस कर रहे हैं, और उनका मकसद एक ही है, उनकी 2-3 डिमांड्स हैं, जिसमें सबसे बड़ी डिमांड रिलीज ऑफ इमरान खान है। सेकंड डिमांड है कि जिस पार्टी का मैंडेट है उसको वापस दिया जाए, और थर्ड डिमांड है कि रिस्पेक्ट डेमोक्रेसी, रिस्पेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन, रिस्पेक्ट रूल ऑफ लॉ। यस बिल्कुल। तो और जुडिशरी, इंडिपेंडेंट जुडिशरी। तो अब यहां जो कुछ ये बोलते थे ट्रंप के बारे में, ट्रंप का मजाक उड़ाते थे 4 साल, ट्रंप को गालियां देते थे, ट्रंप पर जुगते मारते थे, हंसते थे ट्रंप पर। ट्रंप और इमरान खान दोनों को एक साथ मिला के इमरान खान का मजाक उड़ाने के लिए ट्रंप की मिसाल देते थे, ट्रंप का मजाक उड़ाने के लिए इमरान खान की मिसाल देते थे। और ये जो ट्वीट्स की, जो इन्होंने तकरीरों में बोला, बिलावल ने बोला, मरियम ने बोला, एहसन इकबाल, सब ने बोला, अब इनकी सारी स्टेटमेंट्स ट्रंप के सामने पहुंचेंगी। और ये जो बंदा आतिफ खान, ये बंदा बहुत बहुत जबरदस्त काम कर रहा है। इसी आतिफ खान ने वहां मुलाकात की थी डोनाल्ड ट्रंप की बहू से, लारा ट्रंप से, इलेक्शन से पहले, सिर्फ इमरान खान की सूरत हाल उनको बताने के लिए कि ये याद रखना, जब तुम जीत जाओ इलेक्शन तो आपने इमरान खान को याद रखना। अब एक तो इन्होंने जो कानून साजी की सो की, अब इन्होंने एक और काम शुरू कर दिया पाकिस्तान में, वो है कि जजों को खरीदो। जजों को दबाव तो था, फिर जजों को ओहदे देके खरीदो, और अब जजों को ये पैसा देके खरीदना चाहते हैं। और इस हुकूमत ने जजों पर नवाज़शात की बारिश कर दी है। वफाकी हुकूमत ने जनाब हाई कोर्ट के जजेस का जो हाउस रेंट है वो पहले था 65,000 रुपए, अब उसको बढ़ाकर कर दिया 3.5 लाख रुपए महाना। फिर इनको एक सुपीरियर जुडिशियल अलाउंस मिलता था, वो था पहले 3,42,431 रुपए, उसको बढ़ा के कर दिया 10,90,000, तकरीबन 11 लाख रुपए। अब ये जो नए इजाफे हैं, ये मिला के जो जजों की तनख्वाह है वो बढ़कर अब हो जाएगी 20 लाख रुपए महाना। हाई कोर्ट के जज की महाना तनख्वाह 20 लाख रुपए। 20 लाख का मतलब है कि आप इस मुल्क में डट के अयाशी की जिंदगी गुजार सकते हैं, बदमाशी की जिंदगी गुजार, जो करना चाहे उस मुल्क में कर सकते हैं। इतना पैसा 20 लाख रुपए महाना। एक तरफ कहते हैं ये कि हमारे पास पैसे नहीं है, खजाना डूब गया है। दूसरी तरफ ये कहते हैं कि अदालतें तो इंसाफ नहीं देती, अदालतें तो काम नहीं करती, जज तो निकम्मे हैं, जज तो काम नहीं करते, जज तो हड हराम है और ये इंसाफ नहीं देते, और इतने केसेस पड़े हुए हैं, और पाकिस्तान का जो इंसाफ का जो रेटिंग है वो दुनिया में नीचे जा चुकी है। फिर पैसे क्यों बढ़ा रहे हो जजों के भाई? क्यों बढ़ा रहे हो जजों के पैसे? फिर नए जज भर्ती कर रहे हैं, वो भी रिश्वत है, नवाजना लोगों को। वकील जो इनके चापलूस वकील हैं वो अब जज लगाए जाएंगे। इधर हाई कोर्ट के जजेस को भारी उन्होंने पैसा दे दिया, बाहर इंटरनेशनल लॉबिंग, इधर जजेस के मैनेज। देखिए, अदलिया से मुतालिक जो कानून साजी है ना और जजेस की तैनाती, ये दुनिया भर में बड़ा हसास मामला समझा जाता है। क्योंकि अगर आप जजों के साथ छेड़खानी करते हैं, गड़बड़ करें,
آپ آئین کے ساتھ گڑبڑ کریں، عدالتوں کے ساتھ گڑبڑ کریں تو اس کے پر بڑے بھیانک نتائج نکلتے ہیں. آپ دیکھیں نا بنگلہ دیش میں یہی تو ہوا تھا کہ شیخ حسینہ واجد نے وہاں پہ اپنی مرضی کے جج بھرتی کر لیے، عدلیہ سمیت پورے نظام کو اس نے سٹرکچر کر دیا، یرغمال بنا لیا، جیسے یہ اپنی مرضی کے جج لے کر آئے. اور پھر اس کے نتیجے میں اسٹوڈنٹ موومنٹ شروع ہوئی جس نے شیخ حسینہ کی حکومت کا تختہ الٹ دیا تھا. یہ جو طلبہ کا عوامی انقلاب تھا یہ بڑا منفرد اور تاریخی انقلاب بن گیا، اس لیے کہ یہ رکا نہیں ہے، یہ وقتی نہیں تھا، یہ مسلسل چل رہا ہے. ابھی وہاں پہ جو ہو رہا ہے یہ انقلاب آگے بڑھ رہا ہے. اب بنگلہ دیش میں پورے نظام کی صفائی شروع ہو چکی ہے جس میں حسینہ واجد کی بٹھائی ہوئی عدلیہ کی بھی صفائی ہو رہی ہے. چند دن پہلے بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹس سپریم کورٹ کے احاطے میں داخل ہوئے اور انہوں نے شیخ حسینہ واجد کے حامی جو فاشسٹ ججز تھے، جیسے ہمارے یہاں قاضی ہے یہاں پہ تو جو قاضی خبیث تھا یہاں پہ، اس طرح کے جو ججز تھے ان سے کہا کہ استعفے دو. لوگ پہنچ گئے، وہ وکیل بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اس سے پہلے اسٹوڈنٹس پہنچ گئے ہائی کورٹ کا گھیراؤ کر لیا اور کہا کہ جو شیخ حسینہ کی حکومت کے دور کے جج ہیں وہ استعفا دیں، فارغ ہوں. یہ ہے انقلاب کا جذبہ. اور آپ جذبہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش کی حکومت نے اپنے کرنسی نوٹوں سے اپنے ملک کے بانی شیخ مجیب الرحمان کی تصویر ہٹانے کا بھی اعلان کر دیا. یہ ہوتا ہے جب ملک میں انقلاب آئے، حالات تبدیل ہوں تو جو ان قوموں کے محبوب لیڈر ہوتے ہیں ان کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کے خلاف جب غصہ ابھرتا ہے تو پھر وہ محبوب لیڈر بھی اس کی زد میں آتے ہیں. جی ناظرین کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ جو اوورسیز جو پاکستانی ہے یا پاکستانی ڈائسپورا ہے جو امریکہ میں، وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ کتنے کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہاں پہ جتنے بھی یہ ناعاقبت اندیش لوگ تھے جو یہ PMLN والے، جن میں جاوید لطیف، مریم نواز شریف، خواجہ آصف اور دیگر جو ان کے اراکین ہیں، یہ اس وقت انہوں نے یہ سوچا تھا کہ ٹرمپ نے اب کب آنا اقتدار میں. اب جب کہ وہ اقتدار میں آ چکا ہے تو ان کی وہ جو پرانی ویڈیوز ہیں جو انہوں نے بیان دیے ہوئے ہیں یا جو ٹویٹس کیے ہوئے تھے احسن اقبال وغیرہ نے، تو وہ اب ان کو اب تھرتھلی مچی ہوئی ہے یہاں پہ اور یہ سوچ رہے ہیں کہ اب ان کا کیا کیا جائے. تو اس حوالے سے کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستانی جو ڈائسپورا ہے وہاں پہ وہ لوگ جو ہیں وہ ٹرمپ تک وہ ساری کی ساری چیزیں پہنچا رہے ہیں کہ جی یہ لوگ ہیں آپ کے مخالف جو باتیں کر رہے تھے، یا پاکستان میں جو رجیم چینج ہوئی تھی اس میں جو اسٹیبلشمنٹ کے پروردہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں تو ان کی یہ سوچ ہے جو امریکن پریزیڈنٹ ہے اس کے حوالے سے. تو یہ چیزیں کافی ساری جو ہیں وہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ جو ٹرمپ جب اوتھ ٹیکنگ سیرمنی کے بعد جب وہ باقاعدہ طور پر صدر کا عہدہ سنبھالتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں وہ کس طرح صورتحال کو ہینڈل کریں گے. تب تک کے لیے تو نون لیگی اور یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کے کیمپ میں ایک سراسیمگی ہے، ایک خوف ہے کہ اب آئندہ کیا ہوگا، کیونکہ یہ ڈرے ہوئے اس لیے ہیں کہ چور ہمیشہ جو ہے وہ ڈرا ہوا رہتا ہے اور اس کی داڑھی میں ہمیشہ تنکا رہتا ہے. تو یہ اب جنیوا میں گئے ہوئے ہیں، وہ موٹا ان کا لہیم شہیم جو لیڈر ہے ووٹ کو عزت دو والا، وہ بھی وہاں پہ پہنچا ہوا ہے اور بظاہر دکھاوے کے لیے تو یہ کوئی میڈیکل کا کوئی ٹریٹمنٹ کے لیے گئے ہوئے ہیں، لیکن اندروں اندری جو خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ یہ ٹرمپ کے کچھ لوگوں سے ملنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے لیے کوئی نرم گوشہ جو ہے وہ ٹرمپ کے دل میں پیدا کیا جا سکے. بہرحال دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.